अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सानियन अन्ना या इन्ना कौन शर्त इल्लतन लिज़ाए ला यख्तज़ी है मुजर्रदो तफ़रील जज़ा अला शर्त फ़िल कलाम अल काशिफ़ अन तफ़री इस्सुबूती वल वाक़ई इला आखिरी। हज़रात, जैसा पहले मैंने अर्ज़ किया, आज चूँकि सवालात इम्तिहानी वग़ैरह के मुताल्लिक़ गुफ्तगू होनी है, लिहाजा सिर्फ़ तबर्रुकन और तयम्मुनन ज़रा सा दर्स हो रहा है मतन का, और जो सानियन की हेडिंग है, सानियन का जो मतन है उससे आपके सामने पेश किया जाएगा। सालिसन शायद आज पेश न कर पाए हम, बहरहाल देखेंगे। और उसके पहले ज़ीशान साहब ने चूँकि इशारा किया, लिहाजा जो है मतन को पिछले वाले पैराग्राफ से मुर्तबित कर देते हैं। आपको याद होगा मफ़हूम शर्त की जो गुफ्तगू हुई, तो मफ़हूम शर्त के इस बात के लिए उन्होंने 3 तरीक़े और 3 तर्ज़ को पेश किया है। उसमें तीसरी कैफ़ियत इस्तिदलाल जो है और तीसरी वजह इस्तिदलाल बर मफ़हूम जुमला शर्तिया, वो मुरक्कब थी कैफ़ियत 3 मुक़द्दमों से, ठीक है, और उसे आपके सामने पेश किया गया। अब उसके बाद उन 3 मुक़द्दमों को पेश करने के बाद जिससे नतीजा निकला था कि जुमला शर्तिया मफ़हूम रखता है, उसके बाद उन्होंने फरमाया था कि वयब्तुलु हाज़ल वज्ह बिल मुलाहज़ात तालिया। ये जो वजह आपने पेश की है 3 मुक़द्दमों से मुरक्कब है, ये आने वाले एतराज़ात के ज़रिए से बातिल हो जाती है, ठीक है। उसमें पहला एतराज़ ये किया था कि अन्नहु ला यकफ़ी वजूदा इल्लतिन उख़रा लिल जज़ा। जो आप फरमा रहे हैं कि इल्लत मुनहसरा है शर्त जज़ा के लिए, आपका ये बयान जो है ये नफ़ी नहीं कर रहा है इल्लत उख़रा की, कि कोई दूसरी इल्लत वजूद नहीं रखती है जज़ा के लिए। कब? फ़ीमा इज़ा इह्तमिला कौनुहा मुज़ादतन बितबीअतिहा लिश्शर्त, उस वक्त जब ये दोनों इल्लतें आपस में मुतज़ाद हों, ज़ातन क्या तबीयतन मुतज़ाद हों। जैसे मैंने कुसूफ़ व खुसूफ़ वाली मिसाल दी थी कि सलात आयात के लिए, नमाज आयात के लिए कुसूफ़ भी जो है वो इल्लत है और खुसूफ़ भी इल्लत है, और दोनों आपस में क्या हैं? मुतज़ाद हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि कुसूफ़ इल्लत ताम्मा है तो उसने खुसूफ़ को इल्लत के ज़ुमरे से बाहर कर दिया, खुसूफ़ भी इल्लत है, ठीक है। तो 2 अलग अलग इल्लतें और मुस्तकिल तौर पे इल्लतें बन सकती हैं उस वक्त जब दोनों इल्लतें क्या हों? मुतज़ाद हो आपस में। या तो ऐसा हो औ दखालत, तो यानी इज़ा इह्तमिला दखालत अदम शर्त फ़ी इल्लियतिहा लिल जज़ा, या ये कि ये शर्त लगा रखी गई हो एक इल्लत की इल्लियत में कि जब पहली वाली इल्लत जो शर्त थी वो ना होगी तब ये होगा, ठीक है। तो ऐसी सूरत में एक चीज़ के लिए 2 अलग अलग, यानी सबूत हैज़ के लिए, मसलन सबूत हैज़ के लिए 2 चीज़ें इल्लत बन सकती हैं। सबूत अदम हैज़ के लिए, सबूत अदम हैज़ के लिए या इस बात अदम हैज़ के लिए 2 चीज़ें इल्लत बन सकती हैं। एक या ऐसा होना, एक सबिया होना क़ब्ल इत्तिसाल, ठीक है। तो ये अंडरस्टूड है, मुज़मर है, ये बात छुपी हुई है बत्न में, ये बात छुपी हुई है कि ये या ऐसा उस वक्त होगी कि जब सबिया वाली सूरत ना हो, और सबिया उस वक्त होगी कि जब या वाली सूरत ना हो। तो एक शर्त के ना होने यानी आदम शर्त की कैद हो किस चीज़ में? दूसरी वाली इल्लत में, ठीक है। यानी कोई चीज़ इल्लत बन रही है किसी मामूल के लिए, मालूल के लिए, मगर इस कैद के साथ कि ये इल्लत उस वक्त बनेगी कि जब जो पहले जिसको इल्लत बनाया गया था उसकी इल्लियत साबित न हो वहाँ पर, यानी आदम मुदाखलत, ठीक है। या पलट दिए दखालत अदम शर्त, शर्त अव्वल 2 शर्त होगी ना,
शर्त या इल्लत है ना, इल्लत एक ये है सबिया वाली और एक क्या है मौलाना या ऐसा वाली। तो उस वक्त ये दोनों एक मालूल के लिए अदमे हैज के लिए इल्लत बन सकते हैं और मुस्तकिल तौर पर इल्लत बन सकते हैं कि जब इसमें एहतमाल पाया जाता हो अदमे वो दखालत अदमे शर्त अव्वल का, है ना। ये ऐसा वाली बात उस वक्त कही जाएगी कि जहां पर ये ना हो, है ना। उसका अदम, इस शर्त का अदम साबित होगा तब इसका वजूद साबित होगा। भाई दो ही सूरत है कि जब खून आया है मगर वो हैज नहीं है ना। आम हालात में मुस्तस्नयात की बात नहीं हो रही है, हालात खासा की बात नहीं हो रही है। नॉर्मल खून अगर आया है तो दो सूरत है उसके आदम में हैज को साबित करने के लिए, या ये कि वो क्या नाम है या ऐसा हो और या सबिया हो। आप इसकी तौजीह इस तरीके से कर सकते हैं कि वहाँ तजाद जो है तजाद तबीई है ना, तजाद तबीई है। और यहाँ इख्तिलाफ है, क्या है, इख्तिलाफ शरई कह सकते हैं इसको, इख्तिलाफ जाली, इख्तिलाफ जाली या वज़ई या शरई या करारदादी जो भी कह लीजिए, फितरी नहीं है। तजाद फितरी या तबीई यहाँ पर नहीं पाया जाता है। मतलब ये तो है बात आपकी सही अपनी जगह कि दोनों काबिल जमा नहीं है, कुसूफ व खुसूफ भी काबिल जमा नहीं है और सबिया और या ऐसा होना भी। लेकिन ताबीरात दोनों के लिए अलग अलग उन्होंने इस्तेमाल की। शायद उसकी वजह यही हो ताबीरात इस्तेमाल करने की कि एक में इख्तिलाफ जो इख्तिलाफ क्या नाम है गैर फितरी है और एक जगह तजाद जो तजाद फितरी है। बहरहाल तो ये उन्होंने कहा कि या तो मुतजाद हो तबीयतन दोनों इल्लतें, तो ये हो सकता है कि एक मालूल के लिए दो इल्लतें मुस्तकिल हो, ठीक, जैसे नमाज आयात, या उस सूरत में भी ये इसका इल्लत मुनहसरा होना साबित नहीं मौलाना कि जब एहतमाल दिया जाए दखालत अदम शर्त का, वो शर्त जिसको पहले बयान किया जा चुका है, ठीक है, कि इजारात हो इजारात सबियत कबल तिस्ए या कबल बुलूगे अद्दमा फ हुआ लैसा बेदमिल हैज, जब हैज फ हुआ लैसा बेहैज, तो ये वो हैज नहीं है। ये मुतफर्रे इस बात के ऊपर कि वो सबिया कबल तिसा हो, सबिया हो, इस पर मुतफर्रे है। अब अगर दूसरी चीज भी आ गई कि इज़ारातिल यासतो अद्दमा फलैसा बेहैज, तो ये वाली चीज जो है ये उस वक्त आप कहेंगे कि जब पहली वाली चीज ना हो, है ना, उसके अदम की दखालत हो इसमें दूसरी वाली को सब कहने के लिए। फ़इन्न इहतिमाल इल्लतिन उखरा मिन हाज़ल कबील ला युनाफिल इतलाक़ अल-अहवाली असली शर्त। इस तरीके के अगर वो एहतमालात आ जाते हैं दूसरी इल्लत के लिए तो ये इतलाक़ अहवाली से मुनाफात नहीं रखता है। इज़ लैसा मिन अहवाल शर्त ही ना इज़िन हालत इज्तिमाही मा तिलकल इल्लत, इसलिए कि ये जो हालतें बताई गई हैं शर्त की इतलाक़ अहवाली, वहाँ पे कहते हैं ना कि जहाँ पर एक फ़र्द के कई अहवाल हों, ठीक, तो यहाँ पर जो हालतें बताई गई हैं इसकी मैंने कहीं भी लिखा है कि नहीं लिखा हूँ,
पता नहीं, शायद नहीं लिखा है। खैर, हालतें जो हैं शर्त की वो क्या नाम है, मसबूक बिल इल्लत हो, मसबूक बिल इल्लत उखरा हो, मुतकारिन बिल इल्लत हो, मलहूक बिल इल्लत हो, ये 3-4 हालतें इसकी बताई गई हैं। ठीक है, इन हालतों से कत नज़र मुस्तकिल तौर पर दूसरी इल्लत के वजूद का इजहार किया जा रहा है। तो फरमा रहे हैं कि इज़लैसा, ये चीज़ जो है कि दखालत अदम शर्त अव्वली का एहतमाल या शर्त मुतज़ाद या इल्लत मुतज़ाद का एहतमाल के वजूद का एहतमाल, ये अहवाल शर्त में से नहीं है। ठीक है, लैसा मिन अहवाल शर्त हिना इज़िन हालत इज्तिमाई मा तिलकल इल्लत, लैसा मिन अहवाल शर्त हिना इज़िन हालत इज्तिमाई मा तिलकल इल्लत, इस इल्लत का दूसरी इल्लत के साथ जमा होना, दूसरी इल्लत के साथ, यानी ये शर्त जो है, इस शर्त का जो इल्लत बन रही है, दूसरी इल्लत मुस्तकिला के साथ जमा होना, ये टकराता नहीं है, तोड़ नहीं देता इतलाक अहवाली को। क्योंकि इतलाक अहवाली वहां पर आता है कि जहां पर एक ही चीज के कई अहवाल हों। तो एक हालत अगर साबित हो रही है तो बाकी सारी हालतें नफी हो रही हैं। मजी का सबूत है, मजी की वजह से एहतराम है, तो इल्म की वजह से एहतराम, अदल की वजह से एहतराम, फ़क्र की वजह से एहतराम, ये सब कट रहा है। इतलाक अहवाली में ऐसा होता है, यहाँ ऐसा है क्योंकि वो सारी जो सिफतें थी ना, वो उसी ज़ैद यानी एक ही फ़र्द की मुख्तलिफ हालतें थीं, फ़क्र, करम, अदालत, फलां ढमाका। तो इस वजह से जब एक फ़र्द की मुख्तलिफ हालतें थीं तो इतलाक अहवाली के ज़रिए से अगर आपने मजी को साबित कर दिया तो बाकी हालतें क्या हो रही हैं, कट रही हैं, मतलब हट रही हैं, छट रही हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि इल्लत मुतज़ादा जो है वो शर्त के, ये इल्लत जो शर्त बनी है इसके अहवाल में से है। क्या आप ये कहें कि इसके 4 हालतें थीं, 4 की वजह 5 कर दी, 5 हालतें थी, उन हालतों में से एक हालत ये है कि जब कोई दूसरी इल्लत मुतज़ाद हो उसके मुकाबले में, तो अगर एक हालत साबित हो जाती है तो बाकी सारी हालतें कटती हैं, तो इल्लत मुतज़ाद भी कट रही है इल्म और अदालत की तरीके से। ऐसा नहीं है, यहाँ इल्लत मुतज़ाद जो है मुस्तकिल इल्लत है जिसका इस इल्लत से कोई रब्त ज़ब्त नहीं है। सलात के लिए, सलात आयात के लिए खुसूफ जैसे एक अलग इल्लत है, वैसी खुसूफ अलग इल्लत है। तो यहाँ पर इतलाक अहवाली के असर पे कोई वो मनफी इतलाक अहवाली की असर गुजारी पे कोई मनफी असर साबित या जाहिर नहीं हो रहा है, पड़ नहीं रहा है। सानियन इन्न कौन शर्ते, इसको जो है ना आप लोग मज़ीद जो है, जो मैंने हाशिया आप लोगों को लिखवाए थे, हाशिया का मुताला करने के बाद इसको फिर से आप लोग और इस पर कर लीजिएगा। और अगर मुझे याद रहा तो इल्लत वो ये जो शर्त है, इसके अहवाल जो 4 अहवाल हैं, इसको मैं अगले जलसे आप लोग खिदमत में लिखवा दूंगा। क्योंकि 4 अहवाल तो मुझे याद हैं जो उलमा ने बयान किए हैं, अहवाल शर्त, ठीक है, मगर यानी एक अकेले होना, सिंगल अकेले इसका इल्लत होना, एक मसबूक बिल इल्लत होना 2, मकरून बिल इल्लत होना 3, मलहूक बिल इल्लत होना 4। ये 4 अहवाल हैं इसके, मैंने आप लोग लिखवाया नहीं है। क्यों? इसलिए कि ऑलरेडी इतनी दकीक बहसें हो चुकी थी कि अब इसको पेश करने का, वाज़ेह करने का वक्त नहीं था, लिहाजा मैंने इशारा सिर्फ किया था, चारों आपको लिखवाया नहीं था, चारों आते। लेकिन चूँकि मुझे लग रहा है कि इसकी भी ज़रूरत है वजाहत की, लिहाजा शायद मुझे अगर याद रहा तो अगले जलसे में 4 हालतें लिखवाऊंगा, मगर लिखवाना फिर वजाहत के साथ पड़ेगा, लिहाजा इंशाअल्लाह अगले जलसे इसको टालते हैं। सानियन, तो दूसरी बात जो काट रही है आपके इस नज़रिए को मौलाना, आपके जो मुकदमात हैं उसको काट रही है, वो क्या है कि इन्ना कौन शर्त इल्लतन लिल जज़ाए ला यख्तज़ी है मुजर्रदो तफ़रील जज़ा अला शर्त फ़िल कलाम अल काशिफ़ अन तफ़रीइ सुबूती वल वाक़ई। फरमाते हैं कि शर्त का जज़ा के लिए इल्लत होना
اس چیز کی اقتضا صرف اور صرف تفریع جزا برشرط در کلام نہیں کر رہی ہے، وہ کلام کو جو کاشف ہے کس چیز کا کاشف ہے؟ تفریع ثبوتی واقعی کا۔ یہ ہو گیا لفظی ترجمہ۔ مفہوم عرض کر دوں آپ کے سامنے۔ آپ کو یاد ہوگا انہوں نے فرمایا تھا پچھلے درس میں کہ مقام ثبوت اور مقام اثبات میں تطابق پایا جاتا ہے، مقام واقع اور مقام کلام میں تطابق پایا جاتا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ جو کچھ مرحلہ ثبوت میں ہے اس کو کلام کے ذریعے سے کشف کیا جاتا ہے، بیان کیا جاتا ہے۔ ٹھیک، یہ ہے احساس تطابق کہ جو نفس متکلم میں اس کو وہ بول رہا ہے، جو بول رہا ہے اور جو ارادہ کر رہا ہے اس میں کیا ہوتا ہے؟ تطابق ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ چیز انہوں نے بیان کیا تھا۔ اب یہ فرماتے ہیں کہ ان کون الشرط علت للجزاء، شرط جو ہے وہ علت ہے جزا کے لیے۔ یہ کہاں سے ثابت کیا تھا؟ کہاں سے ثابت کیا تھا انہوں نے؟ تفریع کے سہارے سے، تفریع کے سہارے سے، کیونکہ جزا متفرع ہے کائے پر؟ شرط پر۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ شرط کیا ہے؟ علت ہے جزا کے لیے، یہ انہوں نے ثابت کیا تھا۔ فرماتے ہیں حضور یہ بات آپ جو کہہ رہے ہیں یہ پورے طور سے صحیح نہیں ہے۔ ان کون الشرط علت للجزاء، شرط کا جزا کے لیے علت ہونا لا یقتضی ہے، اس کی اقتضا صرف اور صرف تفریع جزا پر شرط نہیں کرتا ہے۔ کلام میں یہ بات جو وہ کلام کی صفت ہے، وہ کلام کو جو تفریع ثبوتی اور واقعی کو کشف کر رہا ہے، اس کو چھوڑ دیے فی الحال۔ ابھی فی الحال کلام میں ہم مرحلہ اثبات میں اور مرحلہ کلام میں جزا متفرع کائے پر؟ شرط پر۔ کہہ رہے مرحلہ کلام میں جزا کا متفرع بر شرط ہونا یہ علیت کو ثابت نہیں کرتا ہے۔ حل ہو گیا؟ علیت کو ثابت نہیں کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، لا یقتضی مجرد تفریع الجزاء علی الشرط فی الکلام، وہ کلام کہ جو کشف کرتا ہے تفریع ثبوتی اور واقعی کو۔ ٹھیک، پھر سے میں دہرا رہا ہوں کہ شرط کا جزا کے لیے علت قرار پانا یہ صرف اور صرف تفریع سے سمجھ میں نہیں آتا ہے، اس کی ابتدا صرف اور صرف تفریع جزا پر شرط نہیں کرتی ہے۔ وذالک، کیسے آپ یہ بات کہہ رہے ہیں؟ وذالک، کیوں؟ اور یہ بات اس طریقے سے کہی جا سکتی ہے، اس وجہ سے کہی جا سکتی ہے کہ لأن التفریع ثبوتی لا ينحصر فی العلت، اس لیے کہ تفریع ثبوتی جو ہے نا، تفریع ثبوتی یعنی مرحلہ ثبوت میں ایک چیز کا دوسری چیز کے اوپر متفرع ہونا ہے نا، یہ صرف اور صرف علیت میں نہیں ہے۔ لا ينحصر فی العلیت، ایسا نہیں ہے کہ جہاں پر علت اور معلول کا رابطہ ہوتا ہے، رابطہ علی ہوتا ہے، وہی تفرع ہوتا ہے، بلکہ کچھ مقامات ایسے بھی ہیں کہ جہاں پر رابطہ علیت نہیں ہے مگر تفرع ہے، وہاں پر تفرع ہے۔ بدلیل ان التفریع فی بالفا، جیسا کہ آپ نے کہا تھا نا کہ فا کے ذریعے تفریع ہوتی ہے، اذا کسفت الشمس یا اذا کسفت الشمس فتصل یا فصل صلاۃ، یہ تفا یا فتح جو بھی کہہ لیا، تو یہ فا جو ہے نا یہ فا تفریع، فرماتے ہیں کہ یہ فا تفریع صرف علت و معلول میں نہیں آتا ہے۔ بدلیل ان التفریع بالفا، اس دلیل کی بنیاد پر ہم یہ بات کہہ رہے ہیں کہ علیت سے مخصوص نہیں ہے تفریع، کیونکہ تفریع فا کے ذریعے سے کما یصح بین علت معلول، جیسا کہ یہ صحیح ہے علت و معلول کے درمیان اذا شربت السم فتموت، اذا شربت السما فتموت، یہ علت و معلول ہے کہ جب تم سم کھاؤ گے، زہر کھاؤ گے تو مر جاؤ گے۔ تو اذا شربت السم، جب سم پیو گے، زہریلی چیز پیو گے، ہے نا، تو یہ ہے شرط، فتموت تو مر جاؤ گے، یہ جزا۔ تو کہہ رہے ہیں کہ جیسے یہاں فائے تفریع ہے علت و معلول کے درمیان اذا شربت السم فتموت، ویسے ہی فائے تفریع پایا جاتا ہے، کہاں پایا جاتا ہے؟ بین الجزء والکل،
بنیت الجدران والسقف والابواب والنوافذ فصارت غرفتان، دیوار، دروازہ، جنگلہ، کھڑکیاں، روشندان، فلانا ڈھماکا، چھت، یہ سب بنائی گئی تو پھر کمرہ بن گیا. فصارت غرفتان، پس وہ کیا ہو گیا؟ بنیت، بنایا گیا، تعمیر کی گئی، دیوار کی، چھت کی، دروازے کی، جنگلوں کی. فصارت غرفتان، پس غرفہ بن گیا. تو یہ ساری چیزیں اجزاء ہیں، غرفہ کل ہے. تو کل اور جز کے درمیان بھی کیا پایا جاتا ہے؟ تفرع پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. بنیت الجدران والسقف والابواب والنوافذ فصارت غرفتان، پس وہ غرفہ ہو گیا. ہے نا. تو جیسے علت و معلول کے درمیان ہے تفرع فا کے ذریعے سے، ویسے ہی جز و کل کے درمیان. اور اسی طریقے سے والمقدم زمانہ اور متاخر کذالک، اور مقدم اور مؤخر زمانی کے لحاظ یا رتبی میں بھی ایسا ہوتا ہے نا. زمانے وہ مقدم اور متاخر زمانی اور رتبی میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جیسے کہا گیا اذا طلع الفجر فتطلع الشمس، طلوع یا طلوع ہے نا، فتطلع الشمس. ایسا تو نہیں کہ فا کے اندر آنے ناسبہ پوشیدہ فتطلع ہم پڑھیں، پڑھ سکتے ہیں. خیر جو بھی ہو. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ مقدم اور مؤخر کے درمیان بھی زمانے کے لحاظ سے جو مقدم اور مؤخر ہوتا ہے اس کے درمیان بھی تفریع پائی جاتی ہے. فائدہ تفریع آتا ہے. جب صبح ہوئی تو شمس طلوع، ہے نا. فجر ہوتے ہی شمس طلوع کر جاتا ہے. تو شمس کا طلوع ہونا متفرع کا کے اوپر صبح کے ہونے پر. صبح ہوگی تبھی نکلے گا، رات نہیں نکلے گا سورج، ہے نا. رات میں سورج نہیں نکلے گا. سورج کب نکلے گا؟ صبح ہوگی. البتہ اس کو لوگ کہہ دیں کہ نہیں یہ تفریق برعکس ہے. اذا تطلع الشمس طلوع الفجر، یا اذا طلع الشمس تطلع الفجر، ایسے کہہ سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کوئی فنی اعتبار سے اس میں کرے اعتراض، وہ کرے اشکال کرے کہ مثال ایسے ہے کہ جب سورج نکلے گا تو صبح ہوگی نا، کہ جب صبح ہوگی تو سورج نکلے گا. لیکن ہمیں اس سے بحث نہیں ہے کہ پہلے سورج نکلتا ہے کہ پہلے صبح ہوتی ہے. اصل چیز سمجھنے کی یہ ہے کہ یہاں بھی تفریح ہے زمان کے لحاظ سے بھی، یا زمان یا مثلا تقدم رتبی ہے نا. حرکت یدی فتحرکت المفتاح، حرکت یدی فتحرکت المفتاح، میں نے اپنے ہاتھوں کو حرکت دیا بس اس کے بعد چابی ہل گئی، چابی حرکت میں آئی. ٹھیک ہے. تو پہلے میرا ہاتھ ہل رہا ہے نا، تو چابی کا ہلنا متفرع میرے ہاتھ پر، مگر یہ جو ہے نا رتبی ہے، تقدم ہے، تقدم و تاخر رتبی. کیوں؟ اس لیے کہ ایسا نہیں ہے کہ پہلے میرا ہاتھ ہلتا ہے. پہلے ہاتھ نہیں ہلتا ہے، ساتھ ساتھ ہلتا ہے. ہاتھ میرے چابی ہے، ادھر ہاتھ ہلا ادھر چابی ہلی. الگ تو نہیں ہے کہ پہلے ہاتھ ہلا پھر چابی ہلی، ساتھ ساتھ دونوں ہلے ہیں. مگر ہاتھ کو تقدم رتبی حاصل ہے چابی پر، لہذا کہا جاتا ہے کہ چابی کا اور کنجی کا ہلنا متفرع ہے ہاتھ کے ہلنے پر. تو چاہے تفرع رتبی ہو، تفرع زمانی ہو، کوئی بھی ہو. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ بھی فائدہ تفریح پائی جاتی ہے. فلا معینہ لاستفادت یا لاستفادت العلیت من التفریق، پھر کوئی چیز ایسی نہیں جو معین کرے اس چیز کو کہ تفریح سے علیت ہی سمجھ میں آتی ہے نا. تفریح سے اور چیزیں بھی سمجھ میں آتی. تو آپ تفریح کے سہارے سے آپ کریں کیونکہ جزا متفرع ہے علت پر، اس شرط پر، چونکہ جزا متفرع شرط پر لہذا شرط علت ہے. ایسا نہ کہیے آپ، ورنہ ہر چیز علت ہو جائے گی. ٹھیک ہے. ہر چیز علت ہو جائے گی اگر تفریح کو آپ معیار بنا دیں گے. تفریح صرف اور صرف علت میں نہیں ہوتی بلکہ دوسری چیزوں پہ بھی، دوسرے مقام میں بھی تفریح ہوتی ہے. ثالثاً اذا سلمنا، اس کو نمبر 3 کو انشاءاللہ اگلے جس میں آگے بڑھائیں گے کہ اگر ہم تسلیم بھی کر لیتے ہیں کہ استفادہ علیت شرط للجزا کو تفریح کے ذریعے سے آگے بڑھے،
پہلے تفریق کا انکار کیا، پھر کہتے ہیں ہم تسلیم بھی کر لیتے ہیں، تو ہم یہ کہیں گے کہ ان کون الشرط علۃ تامۃ للذان لا یختص به التفریق، تو اس سے نہیں یہ عبارت میں نے تصرف کیا ہے، اوپر والی بھی کرتا وہ اوپر والی مفہوم ادا ہو گیا تھا، لہذا تصرف نہیں کیا ہے، مگر نیچے والے میں انشاءاللہ چلے چھوڑ دیتا ہوں اوپر، سادہ صاحب نے ٹوک دیا نا، تو میں اب اس تصرف کو کل پیش کروں گا کہ میں نے اس عبارت میں تصرف کیوں کیا، ان کی عبارت کو بدلا ہے، تھوڑا سا کاٹا نہیں ہے، ضرورت نہیں کر سکتا ہوں کہ شہید صدر کے بعد وہ کاٹ دوں، لیکن تھوڑا سا بدلا ہے اپنے اعتبار سے۔ الحمدللہ رب العالمین۔